बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं आपकी होस्ट हूँ सुमेरा मिर्जा। बयानी में आज हम डिस्कस करेंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की जो 3 कमेटियां हैं उनकी सरबराही 2 साल के लिए इंडिया के पास चली गई है। वो 3 कमेटियां कौन सी हैं? उसमें तालिबान सैंक्शन कमेटी है, इसके अलावा काउंटर टेररिज्म कमेटी है और लीबिया सैंक्शन कमेटी भी है। अब इसके ऊपर जो है वो पाकिस्तान इसको एक बड़ी पेशरफ्त के तौर पर तशवीश की नज़र से भी देख रहा है। इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे मुल्क की जो अंदरूनी सूरत हाल है, खासतौर पर कोरोना को लेकर स्कूल बंद कर दिए गए थे और पाकिस्तान में जब स्कूल खोलने से मुतालिक फैसला आया कुछ रोज पहले, फिर कहा गया था कि कुछ दिन बाद इसको दोबारा रिव्यू किया जाएगा। और आज उस हवाले से जो शफकत महमूद है, रेलेवेंट हमारे मिनिस्टर हैं, उन्होंने दोबारा से उसको कायम रखा है उस फैसले को, और 18 तारीख से स्कूल जो है वो खुलने जा रहे हैं। और इसके अलावा हम बात करेंगे अमरीकी अवामी नुमाइंदगान ने जो बगावत पर उकसाने के इल्जाम में जो डोनाल्ड ट्रंप है उनके मुआवजे की मंजूरी दे दी है। उनके इस करारदाद के हक में जो है वो 232 और मुखालिफत में 197 वोट आए हैं। और जबकि जो ट्रंप की अपनी जमात है रिपब्लिकन्स, उनके 10 अरकान ने भी ट्रंप के खिलाफ ही वोट दिया है। इस पर भी बात करेंगे। फिर इसी से रेलेवेंट है जो बाइडन की जो तकरीब हल्फ बर्दारी है 20 तारीख को होने जा रही है, उसमें भी कुछ हमले का खतरा है, क्योंकि एक कहा जा रहा है एक रिसर्च के मुताबिक कि पिछले 4 से 5 माह में जितना असलहा वहां से खरीदा गया है उस मुल्क के अंदर से, इससे पहले इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। अब देखना यह है कि 20 जनवरी को किस तरह के हालात जो वाकयात जो है वो पेश आते हैं। इसके अलावा एक और बड़ी अहम खबर जो आजकल गर्दिश कर रही है, पाकिस्तान ने व्हाट्सएप की तर्ज पर अपनी एक जो सोशल मीडिया ऐप है वो बना ली है। व्हाट्सएप के हवाले से हमने देखा पिछले काफी दिनों से बहुत सी बातें गर्दिश करती रही हैं। वो पीटीए ने जो है व्हाट्सएप और फेसबुक की जो वजाहत दी गई थी प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर, उसको एक्सेप्ट किया है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे। फिर वफाकी हुकूमत ने एक दफा फिर पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं उनमें इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की अगर हम बात करते हैं तो 3 रुपए 20 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है और डीजल की कीमत में 2 रुपए 95 पैसे फी लीटर इजाफा हुआ है। फिर एक और अहम खबर है कि मलेशिया में पीआईए का तैयारा जो है वो कब्जे में ले लिया गया है, अमला भी वहां पर फंस गया है। कहा यह जा रहा है कि तैयारे की जो लीज है, वाजिबात हैं, वो अदा नहीं किए गए, जिसकी वजह से उसको कब्जे में ले लिया गया है। फिर नदीम अफजल चंद ने जो है वो कुछ दिन पहले इस्तीफा दे दिया है। इसकी आखिर वजह क्या है उस पर भी हम बात करेंगे। मैं अपने पैनल का तारुफ करवाते चलूं। शहबुद्दीन साहब मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, सर आपको प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। हामिद खान मशरकी साहब आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। शेब साहब, बड़ा ये तशवीशनाक मामला है, अक़वाम मुत्तहिदा की जो सलामती काउंसिल है 3 कमेटियों की सरबराही इंडिया के पास चली गई है। सर 2 तो बड़ी अहम है उनमें हमारे लिए, तालिबान सैंक्शन कमेटी, काउंटर टेररिज्म कमेटी। अब क्या जो पाकिस्तान की इसको लेकर तशवीश है उसके वो ऐसी है कि हम उसको लेकर कुछ डिफेंसिव हो रहे हैं या हमारे लिए कोई खतरा है? भारत वो मुल्क है जिसने हमें पिछले 74 साल में आज तक तस्लीम नहीं किया, और वो पहले दिन से पाकिस्तान के खात्मे की, जिसका उसने आधा हिस्सा काट भी दिया। और इंदिरा गांधी ने तो कहा कि आज हमने नजरिया पाकिस्तान को, 2 कौमी नजरिए को गर्क कर दिया है खलीज बंगाल। सही। अब वो फिर आजकल जो रईस कसर है वो जो मोदी वहां पे बैठा हुआ है, तो अब ये कैसे कोई खैर की तवक्को रख सकते हैं मोदी से? क्योंकि इस चीज में जो सबसे बड़ा खौफनाक आंसर है वो ये है कि हमने भी फटेफ के इजलास में जाना। जी बिल्कुल। अब फटेफ का इजलास है, इधर हमारे पे जो तालिबान सैंक्शन भी और फिर टेररिज्म भी, जी जी, इन दोनों में अब मेरे अपना बड़ा, अब इंडिया आ गया। इंडिया चेयर करेगा। इंडिया यानी कि उन फैसलों को अपनी मर्जी के मुताबिक मनूवर कर सकता है। ये एक हकीकत है, बिल्कुल। कोई कुछ भी कहे। हम कैसे खैर की उम्मीद रख सकते हैं इंडिया से? रोज हमारी सरहद पे गोलाबारी होती है, लोग कभी कोई शहीद हो जाता है, कभी कोई फौजी शहीद हो जाता है, कभी हमारे जो वहां लोग रह रहे हैं उनके घरों पे गोले मार दिए जाते हैं, बेगुनाह शहीद। बल्कि पिछले साल तो मेरा ख्याल है शायद 10,000 दफा उन्होंने ये खिलाफ वर्जी की है लाइन ऑफ कंट्रोल पे, जो उनका तय मुआहदा कि हम एक दूसरे को नहीं छेड़ेंगे। अब वो सारी चीजें आप रखें, और उसके बाद मेरा ये सब बताने का मकसद ये है कि हमने इस मसले को अगर देखना है तो उसका पीछे बैकग्राउंड इंडिया की पाकिस्तान दुश्मनी के मुताबिक देखना है। बिल्कुल सही। कि इंडिया जो एक पाकिस्तान का दुश्मन है,
नॉन दुश्मन है। उसमें वो तो मैं कहता हूँ लीबिया वाली जो सैंक्शन कमेटी है उसने पाकिस्तान को वहां भी घुसेड़ देना है कि जी पाकिस्तान यहाँ भी मुदाखलत करता है। ये बहसियत मुसलमान यहाँ पे भी ये इनके डांडे पाए गए हैं, इनके कोई ना कोई शवाहिद मिले हैं। बिल्कुल सही। ये इसलिए लिहाजा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को अब ज्यादा विजिलेंट होकर काम करने की जरूरत है। और मेरा ख्याल है वो वक्त आ गया है कि चाइना, रूस, ईरान, मलेशिया, ये जो हमारा नया ब्लॉक बन रहा है, तुर्की, जी जी, ये हमारे दोस्त हमारे साथ खड़े हों, अक़वाम मुत्तहिदा में भी खड़े नजर आए। बिल्कुल। देखें चाइना ने हमेशा पाकिस्तान का खुल के साथ दिया है। जब भी हमारे पे कभी मुश्किल वक्त आया है अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, चाइना ने वहां पे हमारे कंधे से कंधा मिला के खड़ा है। ये हमारे पीछे नजर आता है खड़ा हुआ कि चाइना पाकिस्तान की सपोर्ट पे खड़ा है। अब इनके साथ हमें फौरी अपने राब्ते मजीद बेहतर करने होंगे। सही। जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब को चाहिए कि वो हिलजुल करें, बिल्कुल। टेलीफोनिक ना करें, बाकायदा मिलें, मुलाकातें करें, इन मुल्कों में जाएं, उनको बताएं कि हमें ये खतरा है। और खास तौर से जो बाइडेन से बात करनी चाहिए कि आपका मुल्क वहां से फौजें निकालना चाह रहा है और पाकिस्तान ने उसमें उनकी मदद की है। तो अब एक तरफ पाकिस्तान मदद कर रहा है और दूसरी तरफ आप पाकिस्तान के ऊपर उसमें कमेटी में इंडिया को बिठा के तालिबान की सारी हिमायत जो है वो पाकिस्तान पे जोड़ देंगे। बिल्कुल ऐसे कि जी पाकिस्तान तो तालिबान के पीछे खड़ा था। वो भाई पाकिस्तान ने ही तो तुम्हें फैसिलिटेट किया अमेरिका को, वरना ये मामला कैसे हो पाता। एग्जैक्टली सही कह रहे हैं। तो ये इस सारा सिनारियो को अभी तो इब्तिदा है, अभी तो पहला दिन है, अभी तो हमने देखना है कि 2 साल हमें भुगतना है। बिल्कुल। और ये कोई आसान काम नहीं है। बिल्कुल मुश्किल नॉट इजी टास्क। बिल्कुल। हामिद साहब, जैसे अभी शेख साहब भी ये कह रहे थे कि ये बड़ा मुश्किल है। जाहिर है ये जो कमेटी है ये उन ममालिक की फहरिस्त बनाती है जो तालिबान को माली मुआवनत करते हैं या किसी भी तरह से उनके साथ मुलव्वस होते हैं। तो ग्रे लिस्ट की भी हम बात कर रहे हैं जिससे हमारे बहुत सारे चांसेस हैं कि हम प्रॉबेबली से निकल जाएं। तो अब तो 2 साल अगले बड़े मुश्किल नजर आ रहे हैं इस हवाले से, और ये कमेटी भी बड़ी फार है। थैंक यू वेरी मच मेरा। मैं तो ये समझता हूँ कि इखलाकी तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के पास तालिबान सैंक्शन कमेटी का कोई जवाब ही नहीं रह गया। जब तालिबान से अमेरिका खुद बराह रास्त मुज़ाकरात करता है, जब तालिबान से इंट्रा डायलॉग होता है, ठीक है जी, आप उन पे एक तरफ से सैंक्शन कमेटी बना के रखें और दूसरी तरफ आप कतर में भी उनसे मुज़ाकरात करें, ज़ल्मे खलीलजाद जाके, काबुल में भी करें, इस्लामाबाद में भी करें। इट शोज, देखिए अक़वाम मुत्तहिदा का जो कुछ है वो बैक एंड पे अमेरिका है, तो अमेरिका का अपना भी ड्यूल स्टैंडर्ड इस कमेटी से नजर आता है। अच्छा, दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा कि मैं ये जानता हूं कि ये जो कमेटियां हैं ना तीनों, इनके अंदर इनकी सरबराही ये नहीं कि किसी सिस्टम के तहत इंडिया को मिली है, बल्कि इंडिया की शदीद ख्वाहिश और लॉबिंग के बाद उसने ली है। अच्छा जी, ऐसे नहीं है कि इंडिया की कोई बारी आ गई, बल्कि उसने लॉबिंग की, उसने खुद को इन कमेटियों की सरबराही के लिए ख्वाहिशमंद जाहिर किया और कोशिश की, और इवेंचुअली इंडिया का अमेरिका ने साथ दिया। तो प्रॉपर वोटिंग होती है ना? बिल्कुल, वोटिंग इस तरह होती है इसके अंदर कि अगर 20 कमेटियां है ना तो उसके अंदर आपकी बारी है 3 कमेटियों की सरबराही की। ठीक है। आप अपनी प्रेफरेंस लिख के दे देंगे जी कि ये 3 कमेटियां मैं लूंगा। उसके अंदर क्राइटेरिया यही होता है कि आप सिर्फ अपनी नेबर कंट्री की किसी कमेटी की सरबराही नहीं ले सकते। अच्छा, सही। इसके अलावा और कोई क्राइटेरिया ही नहीं है। अच्छा, क्योंकि अफगानिस्तान के मामलात में तो भारत किसी नेबर से भी ज्यादा इन्वॉल्व है, लेकिन चूंकि जियोग्राफिकली नेबर नहीं है तो इस हवाले से भारत ने एडवांटेज उठाया है। सही। अच्छा, अब तीसरी चीज जो आ जाती है, जो काउंटर टेररिज्म कमेटी है ना, इसने पाकिस्तान का ना सिर्फ FATF में पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम क्रिएट होनी है, IMF के मामलात, एशियन डेवलपमेंट बैंक के मामलात, पाकिस्तान के लिए जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एड्स या जितनी भी एड्स हैं वो सारी इसकी रिपोर्ट से मशरूत हो जाती हैं। सही। अच्छा, अब पाकिस्तान, मैं ये समझता हूँ एक अंदाज से परेशानी की बात है, लेकिन मैं इसको दूसरे रुख से भी देखता हूँ। वो रुख ये है कि बहैसियत सरबरा किसी कमेटी के ना इंडिया के लिए थोड़ा सा मुश्किल भी होगा बायस हो जाना, मुतासब होना। ठीक है। क्यों कि पूरी दुनिया जानती है, पूरी यूनाइटेड नेशन जानती है
کہ جی پاکستان اور انڈیا کے کس طرح کے ریلیشن چل رہے ہیں, صحیح. انڈیا پاکستان کو کس طرح تنگ کرنا چاہ رہا ہے. تو پاکستان کہیں پر بھی چاہے گا تو چائنا کی مدد سے بہت سارے فیصلوں کو ویٹو کرا سکے گا, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہوگی کہ اس کے اندر انگریزی کا لفظ یوز ہوتا ہے میل انٹینشن, یعنی بدنیتی ثابت کرنی ہوگی, اور وہ بھارت کی ہر جگہ پہ نظر آتی ہے. تو FATF کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ فروری میں جو پاکستان نے جانا ہے اس میں 21 شرائط پاکستان پوری کر چکا ہے, 6 رہ گئی ہیں. اچھا, اس 6 کے اندر بھی 2-3 تو ایسی ہیں جو ٹائم ٹیکنگ ہے, جس کے اندر ہے جی کہ 2 سال تک آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے کتنی فنڈنگ ہونے دی. تو اس ٹائم پیریڈ تک, جب تک ٹائم پیریڈ ہی پورا ہوگا ہم وہ پوری نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح بھارتی میڈیا یا دوسرے جو پروپیگنڈا میڈیا پاکستان کے خلاف یہ کہتا ہے جی کہ ہم ان کو ہر صورت بلیک لسٹ میں بھیج دیں گے, وہ اس خطرے کی طرف اشارہ کرتا ہے. لیکن دوسری جانب جب فیئر اس کی ہوگی ہیئرنگ, تو میرا خیال ہے کہ پاکستان گرے میں تو لازمی رہے گا, اور ہو سکتا ہے میریکولسلی ان کو ایک بار وائٹ پہ کر کے کوئی ٹائم پیریڈ بھی دے دیں. لیکن جس طرح شعیب صاحب نے کہا, بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمیں سفارتی طور پر بہت ایکٹیو متحرک ہونا, بہت زیادہ. کیوں؟ ہم نے اپنے دوست ممالک کے ساتھ ساتھ اپنے دشمنوں کو بھی بتانا ہے. بالکل صحیح. کہ جی دیکھیں آپ ایک حد سے زیادہ نہ جائیں. نہیں تو دیکھیے ہم مشکل کے وقت چائنا بھی ہمارا ساتھ دے گا, مشکل کے وقت ترکی بھی ہمارا ساتھ دے گا, مشکل کے وقت ملائیشیا, انڈونیشیا بھی ہمارا ساتھ دیں گے. بالکل صحیح. تو اس حوالے سے بھارت کی وہ جو بغلیں بجانا اس کی کامیابی پر, یہ ایسی ہے جیسے آپ نے مانگ کے لی ہوئی چیز ہے اور اس پہ آپ کامیابی کی باتیں کر رہے ہیں. اور اب میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کا کیس ہر جگہ مضبوط ہے, صرف اس کو لڑنے کی ضرورت ہے. پاکستان کا کیس ٹیررزم فائنانسنگ آ جائے, طالبان کی سینکشنز آ جائیں, پاکستان نے ہر جگہ جس کو کہتے ہیں اپنی استطاعت اور اپنی ذمہ داریوں سے بڑھ کر اس میں حصہ ڈالا ہے, اس میں کامیابی لی ہے. صرف پریزنٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنا کیس اچھے طریقے سے. شعیب صاحب, اقوام متحدہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہاں جیسے بھی ہمارے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں انہوں نے جس طرح سے اپنے کیس کو پیش کیا, وہ کشمیر کا معاملہ ہو, وہ ناموس رسالت کا معاملہ ہو, نو ڈاؤٹ بڑا اچھا ایک امپریسو وہ بیانیہ تھا ان کا اس کے اوپر. تو کیا آپ سمجھتے ہیں جیسے جو آپ نے کہا کہ سفارتی سطح پر جو ہے اس محاذ پر سٹرونگ ہونا چاہیے, کیا یہاں پر بھی وزیر اعظم جو ہے وہ اپنے اس کو لے کر سٹرونگ ہو اس میں سکتے کوئی ہیں؟ برائی نہیں ہے. وزیر اعظم کا تعلق مہاتیر محمد سے بہت اچھا ہے, ان کے علی اپنے بچے کی طرح عمران کو ٹریٹ کرتی ہیں. تو آپ مہاتیر کے ذریعے بھی بہت ساری جگہ پہ اپنا رکھ رہے. مہاتیر کا سیاست کے اندر, دنیا کی گلوبل سیاست کے اندر اپنا ایک نام ہے. وہ ایک طویل عرصے کے بعد پھر وزیر اعظم رہے, پھر ہٹے. لیکن مہاتیر محمد بہرحال ملائیشیا کے اندر اپنا ایک مقام رکھتے ہیں, آپ ان کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑھ کر طیب اردگان, بالکل دیکھیں اب تو وہ وقت چلا گیا کہ پاکستان نے جا کے وہاں کوئی خطاب کرنا ہے, کوئی تقریب کوئی ہوگی بہر ملاقات تو اقوام متحدہ میں جانا پڑے گا. ورنہ یہ عمران خان کو دیکھنا پڑے گا کہ کوئی ایسا ایشو نکل آئے کہ جس پہ وہ وہاں جا کے ایک دفعہ نا اس کو پوری دنیا کے کانوں کو سنا سکیں. یہ بڑا ضروری ہے. لیکن شاہ محمود قریشی کے پاس سب سے اچھا طریقہ موجود ہے. وزیر خارجہ ہیں, وزیر خارجہ سے ملیں. کچھ نہیں کرتے تو پوری دنیا کے جتنے سفراء اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, ہائی کمیشنز ہیں, ان کی ایک کانفرنس ان کو ریکویسٹ کر کے بلا لیں, ان سے خطاب کریں, یہ کریں, سیکرٹری خارجہ کریں, اور ان کو ایشوز بتائیں کہ یہ دیکھیں ہم اس طرح ڈیمیج ہو رہے ہیں, اور یہ اگر ہم ڈیمیج ہوں گے تو نقصان اس کاز کو بھی پہنچے گا. اگر طالبان کے حوالے سے پاکستان کو ڈیمیج کیا جاتا ہے تو امریکن طالبان جس طرح ایشو پہ کٹھے ہوئے ہیں اس کاز کو نقصان پہنچے گا. پاکستان کو اگر تکلیف پہنچی تو ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ نقصان کہاں تک پھیلے گا. یہ چیزیں اتنی آسانی سے نہیں ہوں گی. انہوں نے بڑا ٹھیک کہا کہ انڈیا اتنا کھل کے نہیں کھیل سکے گا, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے, اس کے لیے عقاب والی آنکھ چاہیے کہ پہلے سے پتا ہونا چاہیے کہ کس طرف کو موو کر رہا ہے. یہ دیکھنے کی ہمیں, ہماری حکومت کو ایک عقاب کی آنکھ سے دیکھنا ہے کہ انڈیا کیا موو کرنے لگا ہے, اس کے مطابق آپ چلیں, آپ رابطے رکھیں. ہوپ فار دی بیسٹ. اب بات کرتے ہیں حامد صاحب, پاکستان میں اسکول فائنلی کھل رہے ہیں. کرونا کی صورتحال دو کہ بہت اچھی نہیں ہے, ظاہر ہے انفیکٹیوٹی ریٹ بھی بہت زیادہ ہے, اور اللہ معاف کرے جو ڈیتھ ہے وہ بھی بہت زیادہ ہو رہی ہیں.
لیکن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ شفقت محمود بڑے فیمس تھے کہ جی بچوں کے وزیر اعظم ہیں, وہ کہتے ہیں جی اب ہمارے یہ وزیر اعظم نہیں ہے. کیا کر رہے ہیں شفقت صاحب؟ دیکھیں جی, شفقت محمود کے بارے میں نے آج ایک چھوٹی سی پوسٹ پڑھی. انہوں نے لکھا ہوا جی کہ پینٹاگون, اس کے نیچے لکھا ہوا دل سے گون, اور وہاں شفقت محمود کی تصویر لگا دی. ناؤ ہی از دل سے گون. ٹھیک ہے, اصل میں بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اسکول کھلنے چاہیے. اس کی میں آپ کو وجہ بتاؤں, انگلینڈ میں حالات اتنے خراب ہوئے, ٹیئر 3 ٹیئر 4 تک لاک ڈاؤن ہوا, اس کے باوجود اسکول بند نہیں کیے انہوں نے. بات یہ ہے کہ جو زندہ قومیں ہوتی ہیں نا, ان کے لیے تعلیم کی بہت اہمیت ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ جب پچھلے دنوں اسکول کھلے ہوئے تھے تو کافی اسکولوں نے ایس او پیز پر عمل کیا. جنہوں نے نہیں کیا ان پہ سختی ہونی چاہیے, ان کو جرمانے ہونے چاہیے. ٹھیک ہو گیا, ان کو پرماننٹ بند کر دینا چاہیے. لیکن جو کھولنا چاہتے ہیں اور جو ایس او پیز پر عمل کرتے ہیں ان کو ضرور کھولنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ میں نے یہ دیکھا ہے, اپنے بچوں سے بھی مثال دوں گا اور باقیوں میں, کہ بچے اب اتنے زیادہ یوز ٹو ہو گئے ہیں گھروں میں رہنے کے کہ پوری ان کی تھیراپی کرنی پڑے گی واپس بھیجنے کے لیے کہ بھئی اسکول جانا ہوتا ہے, سونے کی روٹین خراب ہو گئی ہے, کھانے پینے کی روٹین خراب ہو گئی ہے, پڑھنے کی روٹین خراب ہو گئی ہے, اور وہ بچوں آن لائن پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں, نیچے ساتھ یوٹیوب کھولی ہوتی ہے. بلکہ بچے تو کہہ رہے ہوتے ہیں پڑھ تو رہے ہیں, آن لائن اسکول کیوں بھیج رہے ہیں. اب وہ بچوں نے تو اس طرح کے سٹینڈ لینے شروع کر دیے ہیں کہ جی وہ ٹیچر کو آتا ہی نہیں ہے تو ہم کیا کریں, جی ٹیچر نے یہ کرنا ہے تو ہمیں یہیں گھر میں پڑھنے ہیں. تو یہ ساری تھیراپی کی ضرورت پڑ جائے گی, سائیکی چینج ہو جائے گی. اور اگر 2 سال اس طرح گزر گئے تو دیکھیے یہ وہی لوگ ہوں گے جو ایف ایس سی وغیرہ میں, جنہوں نے آگے جا کے ہائر ایجوکیشن کو ٹچ کرنا ہے. 2 سال کا گیپ کا مطلب ہوتا ہے 700 دن کی ایجوکیشن. اگر آپ یہ 10 تک جائیں تو 20% آف یور ایجوکیشن از گون. آپ کی زندگی کی 20% تعلیم ختم ہو جاتی ہے. آپ یقین کریں انگلینڈ میں کیا کرتے ہیں, وہ انگلینڈ میں 2% سے زیادہ اگر بچہ چھٹیاں کرے نا تو اس کو ایک لیٹر بھیجتے ہیں. اچھا, اس کے اوپر یہ لکھا ہوتا ہے کہ دیکھو اگر اس حساب سے تم کرتے رہے اور تم 10% سے زیادہ چھٹیاں کرو گے تو ٹیکنیکلی تم 10 سال پڑھو گے, لیکن اصل میں تم صرف 9 سال پڑھے ہو گے. وہ یوں اس کو لیٹر بھیج دیتے ہیں کہ تم تعلیم کے ساتھ یوں مذاق نہیں کر سکتے. ہمارے یہاں ہوتا ہے 90% اٹینڈنس, بڑی ہائی اٹینڈنس سمجھی جاتی ہے, وہاں 98% سے نیچے اٹینڈنس ہو تو آپ کو لیٹر آ جائے. یہ لیٹر تو اصل میں ماں باپ کو بھیجنا چاہیے. ماں باپ کو آپ کا بچہ جو ہے وہ کیلکولیشن کے حساب سے 1 سال مس کر گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسکول کھولنا جو ہے وہ بہتر فیصلہ ہے. ایس او پیز پر عمل کرائیں, ایس او پیز پر عمل کرانا بہت ضروری ہے, اور سختی کریں, جو نہیں کرتے ان پر جرمانہ کریں, لیکن نو کمپرومائز آن ایجوکیشن. بالکل صحیح. شعیب صاحب, پہلی بات تو یہی ایس او پیز کو میری فالو بیٹی کرنا. مجھے نہیں پسند کرے گی اس ساری بات میں تو چاہ رہی تھی میں بچ گیا ہوں. اتنے چھوٹے اسکولنگ کوئی نہیں, لیکن میرے تینوں یونیورسٹی ہے یکم فیب سے وہ شروع ہو رہی ہے. جیسے ابھی بات چل رہی ہے کہ ظاہر ایس او پیز کو فالو کرنا سب سے پہلی بات تو یہی ہے, مشکل بھی ہے. سر جو ہم کہتے ہیں کہ جو بہت اچھے لیول کے جو اسکول ہیں, چلے وہ تو فالو کر لیں گے, لیکن کچھ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری ایک گلی میں 3 تو اسکول کھلے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, چھوٹے چھوٹے گھروں میں کنجسٹڈ ہیں. وہ تو بہت زیادہ ظلم ہے, وہ ظلم ہے. ایس او پیز کو وہ کس طرح سے فالو ایک کر رہے ہیں؟ کلاس کے اندر اگر 45 بچے بھی بیٹھے ہیں وہاں پہ, 35 بیٹھے ہیں, تو چھوٹے چھوٹے کمرے ہیں وہ. بالکل. اور ایک ہی بینچ پہ 2 3 بچے بھی بٹھاتے ہیں وہ. بالکل. میں نے ابھی جو پیچھے جب اسکول کھولے تھے تو میں نے دیکھا تھا کہ بچوں نے ماسک اپنے یہاں سے ہٹا کے یہاں رکھے ہوئے تھے, اور ایک دوسرے کی باہوں میں باہیں ڈالی ہوئی ہیں, اور جناب بالکل خوشی خوشی جا رہے ہیں. ابھی وہ بچوں کو اتنا سمجھانا بڑا مشکل ہے کہ بڑوں کو نہیں سمجھایا جا سکتا کہ آپ نہیں دیکھتے نہیں لوگوں سے کو ماسک پہنو, وہ کہتے چل تو ایمان سے انتہائی بدتمیزی سے جواب ملتا ہے آگے سے. کوئی یہ نہیں کہتا کہ جی آئی ایم سوری میں نہیں پہننا چاہتا, کہتے چل لیتا ہوں. ہماری قوم ذرا تھوڑی سی مشکل ہے. دفاتر میں بھی لوگ اس کی پابندی نہیں کرتے, بالکل نہیں کرتے. کاروبار پہ تو آپ چھوڑ ہی دیں. ہاں, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے اب کچھ جگہ پہ یہ بڑے سٹورز ہیں, بیکریز ہیں, جی بالکل, یہ بڑی شاپس ہیں, وہاں پر گنمین کھڑا کیا ہوا ہے. ہاں جی. اچھا, وہاں پہ ایک نیا کاروبار ہو گیا ہے کہ گیٹ پہ جب آتا ہے کوئی تو ماسک کے بغیر آتا ہے, وہ ماسک اپنے لے کے باہر ایک بندہ ماسک لے کھڑا ہے, یہ لو جی 10 روپے کا ماسک. یہ کاروبار بھی شروع ہو گیا. دیکھیں میں اس میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میں پروگرام میں آ رہا تھا تو نہر کے کنارے جب میں مڑنے لگا ہوں مال سے, تو وہاں پہ گل دودی پیلا پھول لگا ہوا تھا. تو مجھے لگا یہ پیلا نہیں ہے, کوئی اور رنگ ہے.
میں نے غور سے اس کو دیکھا تو پتا چلا دھوئیں سے کالا ہوا ہے. ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی. اب یہ سوچنے کی بات ہے صرف کہ وہ دھواں ہمارے اندر بھی تو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. یہ ایک اس بیماری کی وجہ سے ہمیں ایک نعمت مل گئی ہے, وہ میں مانتا ہوں کہ وہ جو دوسرے اس کی عادت ڈالنے کی ضرورت ہے. کہ میں نے پہلے دیکھا تھا لوگ گھر سے جب آتے تھے تو ماسک لگا کے دفاتر تک آتے تھے, دفاتر آ کے ماسک اتار دیتے تھے. بالکل صحیح. لیکن وہ لوگ تھے جن کو ڈاکٹر نے ایڈوائز کیا ہوا تھا بالکل ایسے کہ آپ کے پرابلمز ہو جاتے ہیں. ہاں, لیکن اب تو دو چیزیں ہیں, کرونا بھی ہے اور اسموک کچھ بھی ہے. ہمارے ماحول کے اندر بہت زیادہ آلودگی ہے, Exactly. کالا دھواں ہے اور وہ نقصان دہ ہے. تو ہمیں بیک وقت دو فائدے ہو رہے ہیں اس ماسک, ہمیں سمجھنا چاہیے اور یہ بڑوں کو سوچنا چاہیے, بچوں کو سمجھانا چاہیے. بچوں نے اب اسکول جانا ہے, وہ میں مان رہا ہوں کہ ان کو اس وقت تکلیف ہوگی تازہ لیکن کچھ دن لگیں گے. آپ کے 2-2.5 مہینے گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد 1 ہفتہ بچوں کو ایڈجسٹ ہونے میں لگتا ہے. وہ 9 بجے کوئی نہیں سوتا جی, میں کیسے سو جاؤں گا, نیند نہیں آ رہی جی. لیکن 2-4 دن جب اسکول پڑھ کے آئیں گے نا تو اس کے بعد پھر وہ عادی ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور ماں باپ کا اتنا تو کام ہے نا, بالکل ظاہر ہے. سختی نہ, سختی والی بات میں نہیں کر رہا, بالکل نہیں کہہ رہا سختی والی, پیار سے بھی سمجھایا جا سکتا ہے. مار کے یا تھپڑ یا ڈرا کے کوئی پیار سے سمجھائیں, بچے کو بتائیں کہ یہ بیماری ہے, خدا نہ خواستہ اس کا نقصان ہے. لیکن ہم خوش قسمت ہیں پوری دنیا میں کہ ہمارے یہاں جو نوجوان نسل ہے وہ 62% ہے, بالکل, اور اسی لیے ہمارے یہاں مرنے کا ریشو بہت کم ہے. ایسا ہی ہے. پوری دنیا میں جہاں پہ ہلاکتیں ہو رہی ہیں وہ 80 ایئرز 70 ایئرز اور بزرگ لوگ ہیں, بالکل ایسا ہی. وہاں بھی نوجوان خاصی حد تک محفوظ ہیں. تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسل کو محفوظ رکھے. بالکل صحیح ہے. سر اب میرے خیال ہے امریکہ کی بات کر لی جائے, بڑا ہاٹ ایشو ہے, دن تو کم رہ گئے ہیں لیکن پھر بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. نہیں, اگلے ہفتے جب ہم کٹھے ہوں گے نا تو ہم کہیں گے اور وہ جا چکا, وہ جو کہتا تھا مجھے کیوں نکالا, وہ جا چکا. لیکن سر وہ معاوضے کی تو منظوری ہو گئی ہے, کیا کہتے ہیں اس کے اوپر؟ دیکھیے یہ نا بڑی, آپ سمجھیں امریکی تاریخ میں بڑی ایک منفرد واقعات سے بھری ہوئی صدارت تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی. 4 سال میں اتنے واقعات امریکہ کے حوالے سے ہوئے, ایک شخص کی وجہ سے اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. لیکن اس کے اوپر جس کو کہتے ہیں سونے پہ سہاگا, یہ کہ جاتے جاتے اپنے ہی اوپر 2 بار مواخذے کا دبا بھی لگوا گئے, اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرا مواخذہ ان کا ہو رہا ہے ملک میں انتشار پھیلانا, بالکل, اور جناب انسائٹمنٹ یعنی تشدد کو ہوا دینا, اور ایک طرح بغاوت جیسے جو ہے نا اس طرح کے الزامات لگائے گئے ہیں ڈیموکریٹ کی طرف سے, اور اسی کے اوپر ان کا مواخذے کی جو منظوری ہوئی ہے. بات یہ ہے کہ یہاں تک چلے جانا ہی بہت بڑی بات ہے. مواخذہ ہوگا یا نہیں یہ کلیئر بات ہے, 5 دن کے اندر ناممکن ہے. اس کی وجہ یہ کہ کانگریس میں سینٹ میں ریپبلکنز کی اکثریت ہے, انہوں نے طریقے سے اعلان بھی کر دیا کہ ہم نے ووٹ کوئی نہیں دینا, اور دوسری طرف یہ کہ 5 دن کے اندر ان کا ویسے اجلاس بلانے کا پروسیجر یہ وہ کرتے کرتے دن گزر جائے گا. اس کے بعد قانون یہ کہتا ہے امریکہ کا کہ یہ مواخذہ جاری رکھ سکتے ہیں جو بائیڈن, سابق صدر کا, جی نئے صدر آ کے سابق صدر کے خلاف. اس کی وجہ یہ ہوگی کہ اس مواخذے کے تحت فیصلہ کیا جائے گا کہ اتنے دنوں کے جو پریزیڈنٹ کے فیصلے ہیں وہ ان کی کیا حیثیت ہوگی, اور اس کی بنیاد کے اوپر بہت ساری چیزیں ہوں گی. اور دوسری بات یہ کہ اگر مواخذہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو 4 سال بعد جو ٹرمپ نے اعلان کیا ہے انتخابات لڑنے کا, میں پھر واپس آؤں گا, وہ اس سے ہمیشہ کے لیے ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں, یعنی کہ وہ حصہ لینے کے قابل ہی نہیں رہ جاتے ہیں. لیکن جتنے بھی ایکسپرٹس ہیں, میں نے کافیوں سے بات, 80% کا خیال یہ ہے کہ جو بائیڈن اس مواخذے کو کنٹینیو نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے, میں کہوں گا کہ صورتحال اس معاملے میں تو پاکستان سے بس ملتی جلتی ہے. وہ یہ کہ اس کے لیے بھی پہلے 100 دن بڑے کریٹیکل ہیں. اس کو پہلے 100 دنوں میں جتنے چیلنجز جو بائیڈن کو مل رہے ہیں, خان صاحب کا بھی یہی حال تھا. ان کو ایران کا معاملہ ان کے سر پہ کھڑا ہے ایک طرف سے, دوسری طرف سے کرونا, ویکسین, ہلاکتیں, بالکل ٹھیک ہو گیا, تیسری طرف سے ماحولیات کا جو ایگریمنٹ ہے, چوتھی طرف سے نیٹو کے ساتھ یورپی یونین, بریکزٹ کے بعد انگلینڈ کی صورتحال, اور امریکہ کے اندر بے روزگاری, امریکہ کے اندر بڑھتی ہوئی افراتفری, اور سفید اور غیر سفید یعنی کالوں کے بیچ میں جو اتنی بڑی خلیج آ گئی. اس ساری صورتحال افغانستان افغانستان سے نکلنے کا معاملہ, اس ساری صورتحال کے اندر
जो Challenges हैं बाइडन उनके लिए। मेरा ख्याल है इसको अवॉइड कर जाएंगे, अच्छा, मेरा ख्याल है। सही। अच्छा, अब बात ये लेकिन है, वो जैसे आपने कहा ना कि हमारे मुल्क से मिलती सूरत हाल है, लेकिन अगर इमरान खान की तरह उन्होंने थोड़े दिनों बाद फिर आगे कहा एनआरओ में ही दूंगा, हाँ, बात ये कि इसका टाइम है, टाइम है। सही। हाँ, इसका फैसला होना है। अच्छा। अगले 15 दिनों में इसका फैसला हो जाना है कि इसको कंटिन्यू करना है या यहीं पे इसको जो है वो आपने खत्म कर देना। ये नहीं है कि इसको आप लटका सकते। ये कहेंगे पाकिस्तानी एहतसाब हाँ, जो 20 साल नहीं, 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 लटका इसके रहेगा, अंदर बिल्कुल सही। और एक और चीज आपको बताऊं कि जो बाइडन ये चाहेंगे कि वो ये जानते हैं कि अगर वो इसका एहतसाब कर लेते हैं, इसको अगर मुआवजा कर देते हैं, जी, जी। तो आपको पता है उसका क्या रिएक्शन होगा? उसका रिएक्शन होगा कि ये पब्लिक फिगर बन जाएंगे दोबारा से ट्रंप साहब, आवाम को एहतजाज। देखे ना, एक आदमी के पास खोने कोई कुछ नहीं रह जाएगा, वो फिर क्या क्या करेगा? अभी वो सदर होके उसने कहा जी आज हमला कर लो। मैं फिर वही कहूंगी, आपने कहा ना कि पाकिस्तान से मिलते जुलते, तो एग्जैक्ट वही सूरत हाल है। वही सूरत हाल है। यहाँ पर पाकिस्तान में और उनके अंदर एक अकलमंदी का बैरियर आएगा कि वो नाअहल नहीं होने देंगे ताकि वो मुल्क में भी रहे। मेरा इशारा तो आप समझ रहे हैं। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो मुल्क में मैंने भी भी उसी से हाँ बिल्कुल आ रहे हैं। कि इसमें पीपल्स पार्टी कौन है, नून लीग कौन है? इसलिए तो मैं आपको बताता हूँ, इसमें नहीं, इसमें सिर्फ पीटीआई और नून लीग है, पीपल्स पार्टी नहीं है। हमेशा तो यहाँ भी ऐसे ही है, हमेशा यहाँ पे भी पंजाब में सर यहाँ पर भी तो ऐसे ही है, आप स्टेडियम देख लीजिए। पीपल्स पार्टी खेलती है, माइनस कर दिया। हाँ, पीपल्स पार्टी तो सेम खेलती है और खेल रही है। और खेल रही बिल्कुल, है बिल्कुल। हमेशा से। और एक और चीज, ये जो अभी रिपोर्ट आई है ना लेटेस्ट के, जी 50 शहरों में ट्रंप के हामियों ने मुसल्ला एहतजाज ऑर्गेनाइज कर लिए हैं 50 रियासतों के 50 कैपिटल्स में। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अब आप सोचें कि इसके साथ क्या खतरनाक, एफबीआई की रिपोर्ट है, उसी के नतीजे में नेशनल गार्ड्स को सिक्योरिटी दे दी गई है। नेशनल गार्ड से मुराद है फौज को दे दी गई है, क्योंकि हमारे जाने वाले शायद नेशनल गार्ड कुछ और समझे, गार्ड बेसिकली फौज का दस्ता होता है जिसकी जिम्मेदारी है। सो फौज के हवाले सिक्योरिटी ऑलरेडी कर दी गई है, जगह जगह तमाम कैपिटल्स पे फौज तैनात कर दी गई है। तो इससे अंदाजा किया जा सकता है कि जो रेड अलर्ट लेवल है वो कितना हाई है। ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक इन अ वे खैरियत से 20 गुजर जाए और इन अदर वे लेट्स सी कि क्या हो। एक चीज बताइएगा, क्या इससे पहले 50 रियासतों में इकट्ठी फौज तैनात हुई? नहीं, कभी भी नहीं। ये हिस्ट्री है। हाँ, Exactly, कभी भी नहीं। और सबसे बड़ी बात ये कि सदारत के हलफ बर्दारी वाले दिन जी जी इस तरह की सूरत जैसे कोई हमला होने वाला है और ट्रंप ने पहले ही कह दिया कि मैं उसकी हलफ बर्दारी की तकरीब में शरीक भी नहीं होऊंगा। ये भी अमेरिका की 300 साल तारीख में पहला मौका है। कोई सदर दूसरे को कंग्रेचुलेट ना करे, अपनी शिकस्त ना माने और उसकी हलफ बर्दारी की तकरीब में खड़ा होकर उसको एक तरह से छोटा पन्ने का लता। मैं ये कहूंगा छोटेपन के अलावा ये उसका हेलुसिनेशन है, वो उस चीज से बाहर ही नहीं आ पा रहा कि मेरी सदारत जा रही है। उसको हमने पिछले प्रोग्राम में डिस्कस भी किया था कि उनको एक खास बीमारी भी है उनको। सर 20 जनवरी कुछ वाकई तशवीशनाक होने जा रहा है अमेरिका में? कुछ भी नहीं होगा। अच्छा, अमेरिका में होगा जो होगा, बाहर नहीं होगा। हम तो अपनी बात कह रहे हैं। बिल्कुल सही। हमारे यहाँ कुछ नहीं होगा। जो भुगतना है वो अमरीकियों ने भुगतना है। सही। क्यों? अगर तो इन्होंने वही मंजरनामा पेश करने की कोशिश की जो एक दिन अचानक इन्होंने कर दिया था, इस दफा इन्हें ये कोशिश कामयाब नहीं हो सकती। ठीक है, बिल्कुल सही। उसमें अगर एक जरा मैंने बड़ा अच्छा पढ़ा था कि अगर उस दिन व्हाइट अपना पार्लियामेंट पे हमला करने वाले सारे काले होते तो क्या होता? सारे काले होते उस दिन घुटने के नीचे गर्दन भी दबाई जाती जी, वो टेररिस्ट कहलाते घोड़े से। बिल्कुल, कोई जॉर्ज फ्लाइट बनता, कोई मार्केट, इसलिए देखे ना कितने आसानी से बच के निकल गए वो सारे। बिल्कुल ऐसे ही। ये एक चीज जो है ना, ये भी नुकसान दे रही है अमेरिका को। बिल्कुल, कि ये बहुत बड़ा नुकसान है कि आपके यहाँ पॉलिसी दो तरह की है। एक वो लोग हैं जो गोरे नहीं है, एक वो है जो दो तरह की तो हमेशा से थी, एक्सपोज अब हुई, बिल्कुल क्लियर हो गया ना, अब वाज़ेह नजर आ गई। अब तो ये नहीं दो अमेरिका नहीं तो इसका नहीं दो अमेरिका, इसका पाकिस्तान, व्हाइट का अलग, कलर का इसका अलग। नतीजा ये कलर जो है ना वो फिर आज या कल उनके जज्बात भड़कते जाने हैं। बिल्कुल ऐसा है। ये अमेरिका जिस तरफ जा रहा है, एक एग्जांपल देखिए भी तो है, अमेरिका जिस तरफ जा रहा है वो अच्छी तरफ नहीं है। और देखिए अमेरिका में जो एक फैक्ट है कि जो कलर्ड लोग हैं ना, उनका जो जीडीपी ग्रोथ है उसमें एक व्हाइट अमेरिकन से 11 गुना ज्यादा हिस्सा होता है। यानी वो 11 गुना ज्यादा दौलत को कमा के दे रहे हैं, मेहनत भी करते हैं, मईशत को मेहनत करते हैं, कारोबार करते हैं। जो
جو کہ وائٹ امریکن ہے وہ تو لیزی ہو کے اس کو ڈو انگریزی میں ہم کہتے ہیں وہ بینیفٹس پہ بیٹھا رہتا ہے. 5 دن کی نوکری کی ہاں، تو اور کہیں بھی تو 5 کے اول 70% تو ابھی بھی بینیفٹس پہ جی میڈیکل مفت، ڈاکٹر مفت، اسکول مفت، چلو جی ویک کے $120 لیے، $400 لیے، چلو جی آرام سے گھر بیٹھے. تو اس حوالے سے جمعے کے دن جا کے اب کیلیفورنیا جیسی ریاستیں، واشنگٹن جیسی ریاستیں، نیو یارک جیسی ریاستیں، یہاں ساری تو براؤن لوگوں کی وجہ سے چل رہی ہیں. اور اگر کوئی صورتحال ہوتی ہے تو آپ دیکھیے کہ ان خطوں کا کیا حال ہوگا. اصل مسئلہ یہ پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے کہا تھا کہ کیلیفورنیا پہلی ریاست ہوگی جہاں پہ بغاوت ہوگی. لیکن میرا خیال ہے کہ جو بائیڈن کے ایرا میں ایسا نہیں ہوگا. ہاں لیکن یہ دیکھتے ہیں کہ ٹرمپ کتنی شرارتیں. ہاں یہ بھی بات ہے، یہ بھی جاتے جاتے باز تو نہیں آئیں گے وہ 4 سال یہ شرارتیں ہی کرے گا. میں آپ کو بتاؤں بالکل صحیح. نہیں اگر وہ شرارت نہیں کرے گا تو وہ الیکشن کیسے لڑے گا؟ بالکل اس نے زندہ رکھنا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل. اب آپ کو خبروں میں زندہ رکھنا ہے نا. بالکل. اور ریپبلکنز میں صدارت کے لیے دوبارہ امیدوار بننا بھی اس کے لیے بہت بڑا مشن ہوگا ریپبلکن کی حمایت میں. لیکن ریپبلکنز اس کی مخالفت کر رہے ہیں. 10 ووٹ اس کی اپنی پارٹی نے اپنے خلاف دیے. 4 سال میں کیا صورتحال ہوتی ہے. اس کے سینئر صدور جو ہیں وہ اس کی مخالفت کرتے ہیں. بالکل. سر واٹس ایپ کی طرز کی ایک سوشل میڈیا ایپ جو ہے وہ پاکستان میں بھی بن گئی ہے، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. وہ جو سیکیورٹی ایشو آ رہا تھا اس کو لے کر نہیں، اس میں 2 چیزیں ہیں نا. ایک ایپ ترکی نے بھی جی انہوں نے بھی بنا لیا. بالکل. مسئلہ کچھ اور ہے. ہمارے لوگوں کو یہ رابطے کی ایپ ہے. بالکل. ہمارے لوگوں نے صرف پاکستان میں رابطہ نہیں کرنا. بالکل ایسے رابطہ ان کا پوری دنیا میں رابطہ ہے. واٹس ایپ کے ذریعے بیسیکلی تو فائدہ اسی کا زیادہ ہے، اس کا فائدہ ہے. لیکن اس میں ایک نقصان بہت بڑا ہے. ہمارے تمام فوجی، ہمارے پولیس والے، جی ڈی ایم جی گروپ والے، تمام بیوروکریٹس واٹس ایپ پہ ہیں. واٹس ایپ یوز کرتے ہیں. یعنی کہ ان کی تمام معلومات وہاں پہنچ رہی ہیں جہاں نہیں پہنچنی چاہیے. بالکل. یہ بڑی سوچنے کی بات ہے کہ آپ کہاں پہ ہیں، کس جگہ پہ ہیں، کب ہے، کب وہاں گئے، کب آگے ٹرانسفر ہوگا. بالکل. یہ سارا ہمارے ان لوگوں کے ہاتھوں میں جو ہمارے دوست نہیں ہیں. صحیح ہے. بالکل صحیح ہے. واٹس ایپ ہمارے دوست کی نہیں ہے. نہیں ہے، واقعی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب اسی لیے یہ ایپ بنائی گئی ہے پاکستانی. لیکن مجھے یہ لگ رہا ہوگا کیا کہ لوگ واٹس ایپ بھی استعمال کریں گے، اس کو بھی یوز کریں گے، ایک دوسرے فون میں اس کو بھی رکھیں گے. بالکل. وہ جیسے ایمو ہے اور باقی اور بھی ایپ ہے، لیکن پہلے اس کو ٹرائی کریں گے. اس کو بھی میں اس میں صرف 2 لفظ کہنا چاہوں گا. ایک تو بات یہ ہے کہ یہ جو واٹس ایپ کی جو کہہ رہے ہیں جی کہ پرائیویسی کی جی انہوں نے سیٹنگز چینج کی ہیں جی کیا ہے. میں آپ سب کے لیے اب ایز این آئی ٹی ایکسپرٹ تھوڑی سی اطلاع دے دوں، ان کے پاس ہماری انفارمیشن ہمیشہ سے تھی. بالکل ایسے ہی. ایسی بات نہیں ہے کہ جی اب انہوں نے دیکھ لیا تو پہلے نہیں دیکھتے تھے. پہلے بھی تھی، اب بھی تھی. آپ کو یاد ہوگا کوئی 8 مہینے پہلے امریکی کانگریس نے مارک زکربرگ کو بلایا اور اس کو کہا کہ پرائیویسی کے اوپر جو آپ ایکسس لیتے ہو اس کے اوپر آپ اجازت کس طرح لیتے ہو. اس کے جواب میں انہوں نے کہا جی کہ ہم گوگل کی سیٹنگز میں لیتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں جی، ہر ایپ کے اوپر آپ کو علیحدہ سے اجازت دینی ہے. یہ بیسیکلی ایک امریکی کانگریس کی تجویز تھی یا آرڈر تھا جس کی وجہ سے انہوں نے یہ تبدیلی کی. ہمارے علم میں بھی اس لیے آیا کہ اب ہم نے پڑھا اور اس کو دیکھا. بالکل. جہاں تک واٹس ایپ کے پاس ڈیٹا ایکسس کا تعلق ہے یا لوکیشن ایکسس کا تعلق ہے تو وہ ہمیشہ سے تھی. دوسری بات میں یہ کہوں نہیں، لیکن اسی کی وجہ سے تھی نا. نہیں ہاں واٹس ایپ کے کوئی بھی ایپ جو ہوتی ہے اسی صدی میں کوئی بھی ایپ ہوتی ہے نا تو 99% ان کا آپ کے پاس ڈیٹا ایکسس آ ہی جاتا ہے. آپ تب جگہ تبدیل کریں اس میں لکھا ہوا آ جاتا ہے. اچھا اب یہ جو اسمارٹ آفس پاکستان نے بنائی ہے یہ بڑی اچھا انیشیٹو ہے اور یہ وہی بات ہے کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے. پاکستان میں ٹیلنٹ ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو کامیاب کرے. تو کامیاب کرنے کے لیے واٹس ایپ کو بند نہیں کرنا چاہیے پھر ان کو؟ نہیں ابھی نہیں. میں اس کی آپ کو مثال دیتا ہوں. چائنا نے کیا کیا؟ چائنا نے فیس بک نہیں بنائی. ٹھیک ہے. چائنا نے فیس بک بین کر دی اور اس کے پیرلل ایک چائنا کے اندر چائنا کی فیس بک ہے جو پورا 1.5 ارب چائنیز یوز کرتا ہے. چائنا کے اندر ایک یوٹیوب کے پیرلل ایپ ہے جو لوگ 1.5 ارب لوگ یوز کرتے ہیں. کیا کیا کہ آپ پیرلل چیز دے دیں بنائیں پہلے. بالکل. اور یہی کامیابی ہے کہ پاکستان بنائے اس کو کامیابی سے چلائے اور پھر خود بخود اس کو بین کر دے. دیکھیں چائنا کے اندر تو فیس بک واٹس ایپ اور یہ سب کچھ بین ہے. اس کے باوجود ہمارے میسج واٹس ایپ سے آتے ہیں، وہاں واٹس ایپ سے نہیں چلتے. یہ ایسے ہی جیسے وہ ٹرانزٹ لے کے آتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے ضروری ہے آئی ٹی انڈسٹری کے لیے کہ وہ اس طرح کے انیشیٹو لیں
कि अपनी प्रोडक्ट्स को पजीराई दें और उसके ऊपर कुछ ना कुछ लॉ बना के लोगों को उसके ऊपर लेके आए और ये बेहतरी होगी। अफवाह चौधरी साहब को मार्क देने चाहिए। हाँ, नहीं बड़ा अच्छा काम है। मैं समझता हूँ आईटी से रिलेटेड कुछ भी करें वो अच्छा इन केस के अगर ये उसी तरह सक्सेसफुल चल जाए अगर तो बढ़- बिल्कुल भाई अगर ये फैट बढ़ता सर, है कोशिश है ना, कोशिश करनी बड़ी जरूरी है। सर पेट्रोलियम मसनूआत फिर महंगी हो गई है, मुबारक हो। पेट्रोल महंगा हो गया है। कहा जा रहा था कि पहले तो 1 जनवरी को हुआ, हमें पहला तोहफा मिला, अब हमारे यहाँ जो फिर बदकिस्मत है ये आज से नहीं है, ये पिछली हुकूमतों में भी हर 15 दिन बाद या हर 30 दिन बाद कीमतें बढ़ाई जाती थी। सही अब प्रॉब्लम ये है कि अब एक प्रोपेगेंडा चूंकि ज्यादा होने लग पड़ता है, वो बड़ा आसान है, व्हाट्सएप पे जाके मैसेज डाल दिया, जी बिल्कुल, पीटीआई वालों ने एक मैसेज डाल दिया, मुस्लिम लीग नून वालों ने, और लेवल शुरू हो गई और वो फिर फैलता जाता है तेजी सही। से। कीमतें तो बढ़ी हैं, लेकिन जुल्म ये होता है कि कीमत जब पेट्रोल की बढ़ती है तो हर चीज की कीमत बढ़ जाती है, सही। वो ट्रेंड ऊपर चला जाता है। लेकिन वो नीचे लेकिन नहीं जब आती दोबारा। नीचे पेट्रोल आता है बिल्कुल तो सही। वो ट्रेंड नीचे नहीं आता, बिल्कुल है। वो फिर वहीं पर रहता है और फिर जब दोबारा कीमत बढ़ती है तो और बढ़ जाती वहीं है। से और बढ़ जाती है। ये मसला है बिल्कुल असल। सही, बिल्कुल सही। अभी आपके यहाँ दालें महंगी हैं, बाकी चीजें महंगी हैं, लेकिन आप देखें सब्जियां और फल सस्ते हो गए हैं। वजह क्या है? एक्सपोर्ट कम है। सीजन का जो फल है ना वो से पूरी मार्केट में फैला हुआ फैला हुआ, बिल्कुल। सीजन की हर सब्जी इस वक्त बाजार में आ चुकी सही है। कह रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। है। अब इस वक्त अगर मटर 35 या 30 या 40 का है, अच्छा 60 नहीं 40 है, 60 है। नहीं मैं आज लेके आई। मैं कल लेके गया था, मैं तो कल लेके गया था। अच्छा अच्छा, चलो मुझे महंगा लगाया इसका मतलब है। नहीं ये एरिया वाइज भी बड़ा अभी जरा आप डिफरेंस चली जाए, आपको उससे मिलेगा। आई के लिए मैं तो बोल ही नहीं रहा इसमें। तो मैंने तो अपना ये यहाँ से मुगलपुरा से लिया था, घर जाते हुए। ये जो 40 है ये आज से 4 महीने बाद 140 होगा। बिल्कुल क्यों? उस वक्त मौसम का सीजन सब्जी नहीं ऐसा ही है। बिल्कुल ये जो महफूज करके रखे होते हैं ये वहां से निकाल के बेचा जाता स्टोर है। से। अब हम उस चीज को जो मौसम की नहीं है उसकी महंगाई पे शोर ना मचाएं। बिल्कुल हमें शोर मचाना चाहिए अगर मौसम की चीज महंगी मिल बिल्कुल रही है। सही, बिल्कुल सही। आप देखें चाइना से अदरक आ गया, अदरक चला गया 250-300 ऐसा ही, ऐसा ही। जब से चाइना से अदरक नहीं आया था वो 1000 रुपए पे सैर कर रहा था। ये मसाइल है हमारे, हमें लोगों को कुछ थोड़ी सी समझ भी चाहिए और कुछ बाजार में जाते हुए देख भी लेना चाहिए बिल्कुल कि क्या चीज आज के मौसम की है वो मिल रही है। अगर वो सस्ती मिल रही है, 10 रुपए किलो पालक है बिल्कुल सही। बिल्कुल ऐसे। और हम पालक ये कौम शौक से खाती है, साग पालक, ये मौसम है यार उसको खाओ, बिल्कुल सही। क्यों नहीं खाते? बिल्कुल ऐसे। अपना शलजम सस्ता है, शलजम है, क्यों नहीं मूली है, खाते? बिल्कुल। गाजर गाजर सस्ती सस्ती है, है, मटर सस्ता है, बिल्कुल। मिक्स सब्जी बनती है घरों के अंदर। लेकिन हम क्या कहते हैं, नहीं जी हमें उसमें भी वो पीछे वाली वो सब्जी है, वो महंगी वाली है। सही कह रहे हैं। ऐसे ही, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल ये सही मसला कह रहे हैं। सर दूसरी दफा फिर पेट्रोल महंगा हो गया है, क्या कहेंगे? हाँ, शोएब साहब ने बड़ी सही बात की, उसको बड़ा अच्छा कंक्लूड किया, लेकिन मैं इसमें 2 चीजें कहूंगा। एक चीज तो ये है कि पेट्रोल की जो कीमतें हैं ना उसका कोई ना कोई गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं सब्सिडी देनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि देखें जब इतनी ज्यादा चीजें महंगाई हो रही है ना, अवाम ये एक्सपेक्ट करती है कि वज़ीर आज़म, देखिए पिछले जब 15 दिन पहले कीमतें बढ़ रही थी तो 10 रुपए की समरी आई, सही। प्राइम मिनिस्टर ने 4 रुपए 4 रुपए बढ़ाया, बिल्कुल। ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि आज 15 दिन बाद वो 10 वाली समरी को ही अगर मैं देखूं तो 8 रुपए तो बढ़ गया ना, 8 रुपए बढ़ गया। ठीक हो गया। सो वो जो प्राइम मिनिस्टर का जो स्टेटमेंट था कि जी मैं रिलीफ दे रहा हूँ, वो सिर्फ 15 दिन के लिए था। दैट्स द क्वेश्चन। मैं ये समझता हूँ कि किसी ना किसी पॉइंट के ऊपर पाकिस्तान के जो गवर्नमेंट है, जो OGDL है, जो महकमे हैं, ओगरा है, इनको बैठना है और कुछ ना कुछ ऐसा डिजाइन करें कि तेल की जो मसनूआत बढ़ती है ना प्राइसेस, वो पूरे मुल्क में आप समझे कि स्ट्रेट अवे एंटी गवर्नमेंट सेंटीमेंट क्रिएट कर, बिल्कुल ऐसे। उस सेंटीमेंट से बचे। कुछ 4-5 साल सब्र ना कर लें हम। हाँ गाड़ियां तो आने वाली हैं, इलेक्ट्रिक हो जाना सारा, बिल्कुल ऐसे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पेट्रोल से जान छूट जाएगी। अरबियों को अभी तो होश उड़े हुए हैं, उन्हें नजर आ रहा है कि पेट्रोल दुनिया में नहीं बिकना। बिल्कुल ऐसे। इसीलिए तो रशिया जो है, सऊदी अरब और रशिया ने बेशुमार मुआहदे इकट्ठे करने शुरू कर दिए, जबकि 50 साल से ये एक दूसरे के दुश्मन थे ऑयल प्रोडक्शन के हिसाब से। गुड साइन है। हाँ, अब वो इकट्ठे हो रहे हैं। नजर आ रहा है ना, बिल्कुल राइट। इसको तो हमारे किसी ने पूछना ही नहीं नहीं है, है, फिर ये 30-30 रुपए में बिना
करेगा। सही सही। चलिए सर, हमारे 2 पॉइंट्स थे रह गए हैं, लेकिन हमारे पास चूंकि टाइम की कमी है, मलेशिया में जो तैयारा कब्जा में लिया गया वो भी, और नदीम अफजल चंद साहब का जो इस्तीफा है उस पर भी मलेशिया में तैयारा तो अगले हफ्ते तक ये मतलब जाहिर है वो जब उनके वाजिबात क्लियर हो जाएंगे। पैसों का मसला है। हाँ, लेकिन उसमें बिल्कुल सही। मुसाफिर जो है वो ख्वार हो जाते बिल्कुल हैं। सही। कह रहे हैं दूसरा तैयारा भेज के बुला लेते हैं। यही तरीका है, बिल्कुल। शुक्रिया अदा करना चाहूंगी, प्रोग्राम में आपने डिस्कशन की। शुएब साहब आपका बहुत शुक्रिया। हामिद खान साहब प्रोग्राम में डिस्कशन के लिए बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिर में फिर एक दफा से अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए कोरोना के हवाले से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे टीम बयानिया की तरफ से, टेली न्यूज की तरफ से, कि SOPs का ख्याल रखिए। 3 चीजें हैं जिनको सख्ती से फॉलो कर लेंगे तो कोरोना हमारा इंशाल्लाह कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। मास्क पहनिए और सोशल डिस्टेंस रखिए और ग्लव्स जरूर पहनिए, अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने बच्चों के लिए और हमारे मुल्क के लिए, ताकि हम सेफ रह सकें। अपना ख्याल रखिएगा। सुमैरा मिर्जा को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।